अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हमारी गुज़िश्ता वीडियोस में आपकी दिलचस्पी और कमेंट सेक्शन में किसी नई सीरीज के मुतालबे को देखते हुए हम आज शुरू करने जा रहे हैं आपके लिए हज्जाज बिन यूसुफ की कहानी। तो आइए शुरू करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। दरियाए फुरात के मुतवाजी एक कारवानी शाहराह पर दो सवार दरमियाना रवी से अपने घोड़ों को हाँकते हुए शिमाल की तरफ बढ़ रहे थे। एक चौराहे के करीब आकर दोनों सवार रुक गए। कुछ देर तक अजीब से अंदाज में उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा, फिर एक साथ दोनों की निगाहें दरियाए फुरात पर जम गई थीं। दरियाए फुरात जो कोहे अरारात से निकलकर शाम से गुजरता हुआ शिमाल और मशरिक की समत से इराक में दाखिल होने के बाद 1780 मील का तवील सफर तय करने के बाद खलीज फारस में गिरता है, खामोश था। दोनों कुछ देर अजीब से अंदाज में दरिया की लहरों की तरफ देखते रहे। दरियाए फुरात जो अपने सीने में समीरियों और अक्कारियों के शरफ, समदानियों की अजमत, आशोरियों के जलाल, इसराइलियों की तौकीर, जतियों के वकार, इलामियों की बरतरी, मारियों की बड़ाई, मिस्रियों की बुजुर्गी, यूनानियों के वकार, रोमनों की बड़ाई, बाबलों की शान शौकत और अरबों की सतवतो जलाल को अपने सीने में छुपाए हुए था। चुपचाप खलीज फारस की तरफ भाग रहा था। दरिया की मौजें दरिया के साहिल और इसके किनारे जो बड़े बड़े जाबिरों के जुल्म सितम को देख चुकी थी, बिल्कुल सुकूत में डूबी हुई थी। दूर मगरिब में सुनसान अंधेरों की जंजीरें काटता, जमीन की उरियानी को झांकता सूरज सुर्ख अलाव की सूरत में दश्ते इराक की वादियों में गुरूब हो रहा था। दरिया के दोनों तरफ फैले दश्त के अंदर रेत के बगुले आंधियों के तूफानों का पेश खैमा बन रहे थे। मुसाफिर अबाबीलें जो दिन भर दरियाए फुरात के ऊपर परवाज करती रही थीं, अपने मस्कनों को लौटने लगी थीं। रिज़्क़ की तलाश में निकले हुए तुयूर दिन भर की जद्दोजहद के बाद वापसी के सफर पर रवां तवां थे। दोनों सवार कुछ देर तक इस चौराहे पर खड़े रहे, फिर एक दूसरे को मुखातिब किया। मेरे अजीज भाई, ये जो बाएं जानिब बस्ती दिखाई दे रही है, मेरा ख्याल है इस बस्ती का नाम करख है और यही हमारी मंजिल है। देख अजीज भाई, सूरज गुरूब हो रहा है, थोड़ी देर तक मगरिब की अजानें गूंज उठेंगी। आओ इस बस्ती का रुख करें। बस्ती की मस्जिद में मगरिब की नमाज अदा करने के बाद अपने काम की इब्तदा करेंगे। दूसरे साथी ने अपने रफीक की इस गुफ्तगू से इत्तेफाक किया था। दोनों ने अपने घोड़ों का रुख मोड़ा, फिर वो दाएं तरफ जो नजदीक ही बस्ती दिखाई दे रही थी उसका रुख कर रहे थे। थोड़ी देर बाद जब वो बस्ती में दाखिल हुए तो वहाँ मगरिब की अजानें सुनाई दी। इस पर एक दूसरे को मुखातिब करके कहने लगा, आओ मस्जिद का रुख करें, पहले नमाज अदा करें, फिर जो काम करना है उसे कर गुजरेंगे। दूसरे ने असबात में सर हिला दिया था। फिर वो उस समत हो लिए जिस समत से मगरिब की अजान सुनाई दे रही थी। मस्जिद के सामने आकर दोनों अपने घोड़े से उतरे। घोड़ों को उन्होंने मस्जिद से बाहर बांध दिया। फिर मगरिब की नमाज अदा करने के लिए वो मस्जिद में दाखिल हो गए थे। मगरिब की नमाज अदा करने के बाद जब नमाजी अपने अपने घरों को जाने लगे, तब वो दोनों भी उठे, फिर एक शख्स के करीब आए और उन दो में से एक ने उसे मुखातिब किया। मेरे अजीज, इस बस्ती में हम दोनों अजनबी हैं। हमारे घोड़े बाहर बंधे हुए हैं। पहले हम इस बस्ती में कभी नहीं आए। हम दूर की सरजमीनों के रहने वाले नहीं हैं, नजदीक ही से आए हैं, पर यह बस्ती जरूर हमारे लिए अजनबी है। हम इस बस्ती के सरदार मोहम्मद बिन हारून नमरी और इस बस्ती के नामवर खोजी खुरैम बिन उमर से मिलना चाहते हैं। वो शख्स तेजी के साथ मस्जिद से बाहर निकला और बाहर निकलते हुए उन दोनों को मुखातिब करके कहने लगा, तुम दोनों यहाँ रुको, खुरैम बिन उमर अभी अभी बाहर निकला है, मैं उसे बुलाकर लाता हूँ। जहाँ तक हमारी बस्ती के सरदार का ताल्लुक है तो वो अभी मस्जिद के अंदर ही है। मैं वापस आकर तुम दोनों से उसकी मुलाकात करवाता हूँ। इसके साथ ही वो शख्स जूते पहनकर मस्जिद से बाहर निकल गया। थोड़ी ही देर बाद वो शख्स एक नौउम्र नौजवान को अपने साथ लाया, जो दोनों जूते उतारकर मस्जिद में दाखिल हुए। फिर उन दोनों को मुखातिब करके वही शख्स कहने लगा, ये खुरैम बिन उमर है जिससे तुम मिलना चाहते हो। तुम यहीं रुको, मैं बस्ती के सरदार को भी बुला लाता हूँ। वो शख्स अंदर गया। थोड़ी देर बाद दरमियानी उम्र के एक आदमी को अपने साथ लाया। फिर उन दोनों के पास आकर कहने लगा, ये हमारी बस्ती के सरदार मोहम्मद बिन हारून नमरी हैं। इस पर आने वाले इन दो में से एक बोल पड़ा, सरदार इब्ने हारून, मेरा नाम ज़ियाद बिन अयूब और मेरे साथी का नाम बिलाल बिन बशर है। हम दोनों आपसे और इस नौउम्र खोजी खुरैम बिन उमर से कुछ कहना चाहते थे। आप दोनों हमें कुछ वक्त दे सकते हैं? जवाब में बस्ती के सरदार मोहम्मद बिन हारून ने इस जवान का शाना थपथपाया, फिर कहने लगा, तुम दोनों मेरे साथ आओ। खुरैम बिन उमर मेरे लिए बेटों जैसा है।
میرے دیوان خانے میں چلو، جو کچھ کہنا ہے وہیں بیٹھ کر کہنا۔ آنے والے سردار محمد بن ہارون کی اس گفتگو سے خوش ہو گئے تھے۔ مسجد سے وہ نکلے، دونوں نے اپنے گھوڑوں کی باگیں تھامی، پھر وہ محمد بن ہارون اور خریم بن عمر کے ساتھ ہو لیے۔ راستے میں ایک شخص نے اچانک خریم بن عمر کو مخاطب کر کے کہا، ابن عمر تھوڑی دیر کے لیے میری بات سنو۔ اس پر خریم بن عمر علیحدگی میں اس شخص کے پاس کھڑا ہوا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لوٹا اور سردار محمد بن ہارون نمری کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سردار آپ دونوں مہمانوں کو لے کر دیوان خانے میں چلیں، میں ایک چھوٹا سا کام نمٹا کر آتا ہوں۔ جواب میں سردار ابن ہارون نے مسکراتے ہوئے اسبات میں گردن ہلا لی اور آنے والے دونوں کو لے کر وہ چلا گیا، جبکہ خریم بن عمر راستے میں ملنے والے شخص کے ساتھ ہو لیا۔ بستی کا سردار محمد بن ہارون اپنی حویلی میں داخل ہوا اور ان دونوں کو لے کر دیوان خانے میں آیا۔ دونوں کو نشستوں پر بٹھایا، پھر ان دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، قبل اس کے کہ میں تم دونوں کے کھانے کا اہتمام کروں، بتاؤ تم کس غرض سے میری اور خریم بن عمر کی طرف آئے ہو؟ اس پر ان دونوں میں سے ایک بول پڑا، اے ابن ہارون، ہمیں بتایا گیا تھا کہ خریم بن عمر ایک بہترین کھوجی ہے۔ جس کام کے لیے ہم دونوں آئے ہیں اس کا انکشاف کرنے سے پہلے آپ یہ بتائیے کہ یہ اپنے فن میں کیسا ہے؟ اس سوال پر عمر بن ہارون کے چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر دیوان خانے میں اس کی آواز گونجی، آنے والوں، جہاں تک کھوجی کی حیثیت سے خریم بن عمر کا تعلق ہے تو یوں جانو اس کے عقل و شعور کا افق بڑا وسیع ہے۔ صحراؤں، پہاڑوں اور گھاس کے جنگل میں چلتے بگولوں کے شور سے اندازہ لگا کر وہ بتا سکتا ہے کہ طوفان کب اٹھیں گے۔ ندیوں کی روانی کو دیکھتے ہوئے وہ اندازہ لگا سکتا ہے کہ آندھیوں کے جھکڑ کس سمت سے اٹھنے والے ہیں۔ اگر کوئی اس کے تعاقب میں ہو تو زمین کے ساتھ کان لگا کر بتا سکتا ہے کہ غضبناک اور وحشتناک فضاؤں کے اندر تعاقب کرنے والوں کی تعداد کتنی ہے۔ خوفناک سیارات میں اس بار گاتے چاند، ہنستے ستاروں کی طرف دیکھ کر وہ بتا سکتا ہے کہ منزل کا اصل رخ کس طرف ہے۔ جرس کی صدائیں سن کر بتا سکتا ہے کہ کارواں کے اندر کتنے نفوس ہیں۔ جہاں تک اس کی شجاعت اور اس کی تیغزنی کا تعلق ہے تو اپنی جرت مندی کا وہ ایسا شاہکار ہے کہ جب کسی پر حملہ آور ہوتا ہے تو طوفانوں کی طرح گزرتا چلا جاتا ہے۔ اپنے گھر کا واحد فرد ہے، اس کے ماں باپ مر چکے ہیں، بہن بھائی اس کا کوئی ہے ہی نہیں، غریب ہے، چھوٹا سا ایک ریوڑ ہے جسے دریائے فرات کے آس پاس اونچے نیچے ٹیلوں پر چرا کر اپنی گزر بسر کرتا ہے۔ میں اسے اپنا بیٹا خیال کرتا ہوں، اسے اپنے بیٹوں کی ہی طرح چاہتا ہوں۔ اب تم بتاؤ تمہیں اس کی کیا ضرورت پڑ گئی ہے؟ اس پر آنے والوں میں سے ایک بول پڑا، سردار ابن ہارون، ہم دونوں کوفہ کے نواح میں قبین نام کی ایک بستی کے رہنے والے ہیں۔ وہ بستی آپ نے دیکھ رکھی ہوگی اس لیے کہ وہ بستی یہاں سے قریب ہی ہے۔ ہماری بستی کا ایک شخص ہے، گزشتہ دن اس کے 5 اونٹ اور کچھ گھوڑے چوری ہو گئے ہیں، ان کا پتہ نہیں چلتا۔ ہم نے اونٹوں اور گھوڑوں کا کھرا محفوظ کر دیا ہے۔ اگر آپ اس خریم بن عمر کو ہمارے ساتھ بھیجیں تو پتہ چلے کہ چوری کس نے کی ہے۔ اس طرح ہم اس شخص کے اونٹ اور گھوڑے اسے واپس دلا سکتے ہیں۔ اس چوری کی اطلاع دینے کے لیے پہلے ہم کوفہ جا کر حجاج بن یوسف سے شکایت کرنے والے تھے، لیکن کسی نے ہمیں بتایا کہ وہ بڑا سخت گیر ہے۔ اگر ہم ثابت نہ کر سکے کہ اونٹ اور گھوڑے چوری ہوئے ہیں تو ہو سکتا ہے وہ ہمارے ہی خلاف کارروائی کرنے کے لیے اٹھ کھڑا ہو۔ لہٰذا حجاج بن یوسف کی طرف جانے کی بجائے ہم آپ کی بستی کی طرف آئے ہیں تاکہ اس سلسلے میں کھوجی خریم بن عمر سے مدد حاصل کریں۔ اس نوجوان کی اس گفتگو پر ابن ہارون نے ایک قہقہہ لگایا، پھر بول اٹھا، حجاج بن یوسف اتنا برا بھی نہیں ہے جتنا تم خیال کر رہے ہو۔ اگر تم دونوں اس کے پاس جاتے تو وہ یقیناً تمہارے ساتھ انصاف کرتا، وہ میرے مصاحبوں میں سے ہے۔ ابن ہارون کے خاموش ہونے پر آنے والوں میں سے ایک پھر بول پڑا، ہم حجاج بن یوسف کی اصلیت نہیں جانتے۔ جب تک آپ کی بستی کا کھوجی خریم بن عمر نہیں لوٹتا کیا آپ ہمیں حجاج بن یوسف کے اب تک کے حالات نہ بتائیں گے؟ اس طرح وقت بھی گزر جائے گا اور ہم حجاج بن یوسف کے متعلق معلومات بھی حاصل کر لیں گے۔ سردار محمد بن ہارون اس پر تیار ہو گیا۔ اس نے اپنا گلا صاف کیا، پھر وہ کہہ رہا تھا، صاحبو، حجاج بن یوسف کا تعلق قبیلہ بنو ثقیف کی شاخ احلاف سے ہے۔ یہ شخص طائف کے ایک غریب گھرانے میں پیدا ہوا جس کا ذریعہ معاش سنگ برداری اور معماری تھا۔ اس کی والدہ قبیلہ بنو ثقیف سے تھی اور صغیر بن شعبہ کی متعلقہ بیوی تھی جسے امیر معاویہ نے کوفے کا گورنر مقرر کیا تھا۔ اس کے ابتدائی حالات مجھے اتنے معلوم نہیں، تاہم جوانی کے زمانے میں وہ طائف کے ایک مدرسے میں مدرس تھا۔ خلیفہ عبد الملک بن مروان کے ابتدائی عہد میں حجاج بن یوسف طائف سے دمشق آیا۔ اس نے خلیفہ کی نگاہوں میں کیسے عزت حاصل کی، بڑا دلچسپ واقعہ ہے۔ واقعہ میں تمہیں سناتا ہوں۔ حجاج بن یوسف کے حالات بتانے سے پہلے میں تمہیں یہ بتاتا چلوں کہ وہ میرے بہترین مربیوں اور بہترین چاہنے والوں میں سے ہے، میری بڑی عزت کرتا ہے، ملاقات پر بڑے احترام سے پیش آتا ہے۔
जिन दिनों हज्जाज बिन यूसुफ दमिश्क में वारिद हुआ, उन दिनों अब्दुल मलिक को अपने लश्कर के नज़्म व ज़ब्त को दुरुस्त रखने के लिए एक ऐसे शख्स की जरूरत थी जो बेहतरीन मुनज़्ज़म हो। एक दिन उसने अपने वजीर मीर रूह बिन ज़ंबा से शिकायत करते हुए कहा कि कोई ऐसा आदमी नहीं जो लश्कर की बदनज़मी को दुरुस्त कर सके। इस पर मीर रूह ने कहा कि हाल में मेरे लश्करी अमले में एक सिपाही भर्ती हुआ है। उसकी सलाहियतों को देखकर मुझे अंदाजा होता है कि अगर लश्कर का नज़्म व ज़ब्त उसके सपुर्द कर दिया जाए तो वो लश्कर के नज़्म व ज़ब्त को यकीनन दुरुस्त कर देगा। अब्दुल मलिक से मीर रूह बिन ज़ंबा ने जिस सिपाही की तरफ इशारा किया था वो हज्जाज बिन यूसुफ था। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, हज्जाज बिन यूसुफ पहले ताइफ में लड़कों को पढ़ाया करता था, फिर ये पेशा तर्क करके सिपाही भर्ती हो गया और किसी तरह वजीर के अमले के सिपाहियों में पहुंच गया। अपने वजीर की ये बात सुनकर अब्दुल मलिक ने हज्जाज को बुलाया और फौज का इंतजाम उसके सपुर्द कर दिया। अब्दुल मलिक ने हज्जाज को हुक्म दिया कि जैसे ही हमारी सवारी रवाना हुआ करे, हमारे साथ फौरन ही तमाम फौज को कूच करना चाहिए। हज्जाज ने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, हुक्म की तामील की जाएगी। इत्तफाक से उसी दिन अब्दुल मलिक की सवारी रवाना हुई तो हज्जाज तमाम लश्कर में कहता फिरता था कि अमीरुल मोमिनीन की सवारी के साथ हर लश्करी को सवार होना चाहिए। वो इसी तरह घूमते हुए खुद वजीर के अमले में पहुंचा तो देखा कि अमले के कुछ लश्करी सोए हुए हैं, कुछ खाना पकाने में मसरूफ हैं। उन्हें मुखातिब करते हुए हज्जाज बिन यूसुफ ने गरजदार आवाज में कहा कि तुम अब तक सवार नहीं हुए, हालांकि अमीरुल मोमिनीन की सवारी रवाना होने के लिए तैयार है। क्योंकि हज्जाज बिन यूसुफ उनमें रहा था, इसलिए उन लोगों ने मजाक में कहा कि क्या तुमने टर्टर लगा रखी है, आओ हमारे साथ बैठकर खाना खाओ। अभी ये लोग पूरी बात कह नहीं पाए थे कि हज्जाज ने आओ देखा न ताओ हर एक की पीठ पर कोड़े बरसाने शुरू कर दिए। लोगों में भगदड़ मच गई। हज्जाज ने इस पर बस नहीं की बल्कि वजीर और उसके रफीकों के खैमों को आग लगा दी। जब वजीर अपने अमले में वापस आया तो रोने लगा और अब्दुल मलिक से जाकर हज्जाज की शिकायत की। अब्दुल मलिक ने हज्जाज बिन यूसुफ को बुलाकर पूछा कि तुमने ये क्या किया। हज्जाज ने साफ इनकार कर दिया कि मैंने कुछ भी नहीं किया। अब्दुल मलिक ने कहा कि तूने लोगों को कोड़े नहीं मारे, क्या तूने खैमों को आग नहीं लगाई। अब्दुल मलिक ने पूछा कि फिर वजीर के आदमियों के साथ ये सलूक किसने किया। हज्जाज बिन यूसुफ ने बर्जस्ता कहा, अमीरुल मोमिनीन ने। अब्दुल मलिक ने ताज्जुब से कहा, मैंने? हज्जाज कहने लगा, जी हाँ आप। फिर उसने कहा कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मेरी क्या मजाल थी कि मैं ऐसा करता, लेकिन ये जो कुछ हुआ आपके हुक्म से हुआ। मेरा कोड़ा अब मेरा कोड़ा नहीं बल्कि आपका कोड़ा है। इस तरह मेरा हाथ नहीं बल्कि अमीरुल मोमिनीन का है। कहते हैं अब्दुल मलिक बिन मरवान ये बात सुनकर फरते मुसर्रत से उछल पड़ा और कहने लगा कि बखुदा मुझे इस किस्म के आदमी की जरूरत थी। इसके बाद हज्जाज बड़ी तेजी से तरक्की करता चला गया। आखिरकार अब्दुल मलिक ने हज्जाज बिन यूसुफ को अपने लश्करों का सिपह सालार आला मुकर्रर किया। हज्जाज की क़यादत में सबसे पहले लश्कर कशी अब्दुल्ला बिन जुबैर के खिलाफ हुई जो खिलाफत के दावेदार थे। हज्जाज बिन यूसुफ ने सबसे पहले अब्दुल्ला बिन जुबैर के भाई मुसब के खिलाफ फतह हासिल की। उसके बाद वो 2000 सिपाहियों को लेकर अब्दुल्ला बिन जुबैर के मुकाबले के लिए कूफे से मक्का की तरफ रवाना हुआ। उसने ताइफ पर बगैर किसी मुजाहिमत के कब्जा कर लिया और बाद में उसे अपने मस्कन के तौर पर इस्तेमाल किया। कूफा से रवानगी के वक्त अब्दुल मलिक ने हज्जाज बिन यूसुफ को हुक्म दिया था कि सबसे पहले वो अब्दुल्ला बिन जुबैर से गुफ्तो शनीद करे, लेकिन अगर मुखालिफत जारी रहे तो मुहासरा करके उसकी रसद बंद कर दें, लेकिन मक्का जैसे मुकद्दस शहर में किसी भी सूरत खूंरेजी न की जाए। जब गुफ्तो शनीद नाकाम हो गई तो हज्जाज ने खलीफा से मक्का मुकर्रमा को बजोरे शमशीर फतह करने की इजाजत मांगी और कुमक तलब की। जब उसे इन दोनों बातों की इजाजत मिल गई तो उसने जबले अबू कैस पर पत्थर बरसाए। चूंकि अब्दुल्ला बिन जुबैर ने उसे तवाफ और सई की इजाजत नहीं दी, इसलिए उसने नाराज होकर खाना काबा और हाजियों पर भी पत्थर बरसाने से दरेग न किया। चुनाचे मुहासरे के 7 महीने गुजर जाने के बाद जब इब्ने जुबैर अपने चंद साथियों के साथ खाना काबा के करीब शहीद हो गए और मक्का पर भी हज्जाज का कब्जा हो गया तो अब्दुल मलिक ने इसको हिजाज, यमन और यमाहा की गवर्नरी अता कर दी थी। हज्जाज यूसुफ की मजीद खुशकिस्मती के उन्हीं दिनों खारिजियों ने खलीफा अब्दुल मलिक के खिलाफ बगावत कर रखी थी और इस बगावत को खत्म करने के लिए अब्दुल मलिक ने अपने एक जर्नैल मोहल्लब को उनके खिलाफ लश्कर कशी का हुक्म दे रखा था। लेकिन खारिजी मोहल्लब के काबू में नहीं आ रहे थे, इसलिए कि खारिजियों के खिलाफ अहले कूफा और अहले बरसरा साथ नहीं दे रहे थे। इन हालात पर काबू पाने के लिए खलीफा अब्दुल मलिक की निगाह एक बार फिर हज्जाज बिन यूसुफ पर पड़ी। उसने उसे मक्का से वापस बुलाया, इराक का गवर्नर मुकर्रर किया और खारिजियों की साजिशों से निपटने का हुक्म दिया। खारजी दरअसल इस्लाम के कदीम तरीन फिरके के पैरो हैं। इस्लाम की सियासी तारीख में उनका किरदार ये था कि उन्होंने मुतवातिर बगावतें की, जिसका नतीजा यह निकला कि अक्सर पूरे के पूरे सूबे आरजी तौर पर उनके कब्जे में आ गए। अमीर मुआविया ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने
حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت سے متعلق تجویز جنگ صفین میں پیش کی تھی۔ اس سے خارجیوں کا ایک علیحدہ فرقہ پیدا ہوا۔ خوارج نے جلد ہی تعصب اور تنگ نظری کا اظہار اپنے انتہا پسند اعلانات اور دہشت ناک افعال کی صورت میں کیا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دعوی خلافت باطل ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے مسلک کی بھی مذمت کی اور ان کی شہادت کے انتقام سے بریت کا اظہار کیا۔ جو شخص ان کے نظریے کو تسلیم نہ کرتا اسے کافر اور دین سے خارج قرار دے کر قتل کر دیتے۔ رفتہ رفتہ ان کی قوت بڑھتی گئی، بہت سے غیر عرب بھی ان میں شامل ہو گئے۔ جب خوارج سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی ابتدائی گفت و شنید ناکام رہی تو مجبوراً اس بڑھتے ہوئے خطرے کو دور کرنے کے لیے کارروائی کرنی پڑی، جس کے نتیجے میں جنگ نہروان لڑی گئی اور خارجیوں کو اس جنگ میں بری طرح شکست ہوئی۔ آئندہ 2 برسوں میں بھی مقامی بغاوتوں کا سلسلہ جاری رہا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک خارجی عبد الرحمن بن ملجم المراوی کے خنجر سے شہید ہوئے۔ ابن ملجم کی سسرال میں سے چونکہ بہت سے لوگ جنگ نہروان میں قتل ہو چکے تھے، لہٰذا اس نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے یہ انتقام لیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ خارجیوں کی سازش کا ایک مطلب یہ بھی تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اور مصر کے گورنر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کو بیک وقت قتل کر دیا جائے۔ حملے کے لیے ایک ہی تاریخ اور ایک ہی وقت مقرر ہوا۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پر حملہ ہوا تو وہ زخمی ہو گئے۔ عمرو بن عاص اس رات بیمار تھے، ان کی جگہ ایک اور شخص نے امامت کروائی، جبکہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ان ظالموں نے شہید کر ڈالا۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے 20 سالہ دور میں کوفہ اور بصرے میں خارجیوں نے کئی بغاوتیں کی، لیکن امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے حسن تدبر اور سیاسی بصیرت کے باعث سازشوں کو پھیلنے کا موقع نہ مل سکا، لیکن وہ بھی خوارج کو ختم کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ خارجیوں کی ہلاکت میں اضافہ ہوتا گیا تو خوارج کے حملے اب گریلا طرز جنگ اختیار کر گئے تھے۔ یزید اول کے مرنے کے بعد جو خانہ جنگی ہوئی، اس کے خلفشار میں خارجی تحریک نے زور پکڑا اور ملک کی صورتحال نازک ہو گئی۔ خارجیوں کی سب تحریکوں میں اسلامی سلطنت کے استحکام کے لیے جو تحریک سب سے زیادہ خطرناک اور اپنی نوعیت کے اعتبار سے سب سے زیادہ شدید اور غیر مصالحانہ تھی، وہ فاقہ بن ازرق کی سرکردگی میں ابھری، جس کی وجہ سے خوارج کا کچھ عرصے کے لیے کرمان، فارس اور دوسرے مشرقی صوبوں پر تسلط ہو گیا۔ اسی بغاوت کو کچلنے کے لیے عبد الملک نے اپنے جرنیل محلب بن صغرا کو مقرر کیا، لیکن جب خوارج محلب بن ابی صغرا کے قابو میں نہ آئے تو عبد الملک نے حجاج بن یوسف کو مکہ سے کوفہ طلب کر لیا تاکہ خارجیوں سے نمٹ سکے۔ اس طرح مکہ کی بجائے حجاج بن یوسف عراق کا گورنر مقرر ہوا۔ خلیفہ عبد الملک بن مروان کا حکم ملتے ہی حجاج بن یوسف آنن فانن مکہ سے کوفہ پہنچا۔ جس وقت وہ کوفہ میں داخل ہوا اس وقت دن اچھی طرح چڑھایا تھا۔ کوفہ کے کسی شخص کو حجاج بن یوسف کے آنے کی اطلاع نہیں تھی۔ کوفہ کے لوگ اس بات کے عادی تھے کہ جب بھی کوئی نیا حکمران مقرر ہوتا اور وہ تقریر کرنے آتا تو اس پر پتھر برسائے جاتے۔ پتھر برسانے میں ایک شخص پیش ہوتا اور اس شخص کا نام محمد بن عمیر تھا۔ کوفہ میں داخل ہوتے ہی حجاج بن یوسف نے لوگوں کو مسجد میں جمع ہونے کا حکم دیا۔ اس وقت حجاج بن یوسف نے اپنا چہرہ سرخ رنگ کے نقاب سے ڈھانپ رکھا تھا۔ جب تقریر کرنے کے لیے وہ مسجد میں آیا تو اسے پتھر مارنے کے لیے لوگوں نے ہاتھوں میں کنکر پکڑ رکھے تھے۔ ان کا سرکردہ محمد بن عمیر پتھر مارنے میں پیش ہوا کرتا تھا۔ حجاج بن یوسف پر پتھر برسانا ہی چاہتا تھا کہ حجاج بن یوسف نے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دیا اور عربی کا اس نے ایک شعر پڑھا جس کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ میں وہ آفتاب ہوں جو پردہ ظلمت کو چاک کر دیتا ہے اور گھاٹیوں پر چڑھنے والا ہے۔ جب میں اپنا امامہ اتاروں گا تم مجھے پہچان لو گے۔ لوگوں کو جب پتا چلا کہ آنے والا حجاج بن یوسف ہے تو ان پر ایسی دہشت اور خوف طاری ہوا کہ ہاتھوں سے پتھر گر گئے۔ محمد بن عمیر جو پتھر برسانے والا تھا اس کے ہاتھوں سے بھی پتھر گر گئے۔ اس کے بعد حجاج بن یوسف نے کوفہ والوں کو مخاطب کیا کہ اہل کوفہ، باخدا میں شر کو اس کے کجاوے میں لاد دیتا ہوں اور جو جیسا کرتا ہے ویسے ہی اس کا بدلہ دیتا ہوں۔ میں بہت سے سروں کو دیکھ رہا ہوں جن کو توڑ دینے کا وقت آ گیا ہے۔ اے اہل عراق، جان لو کہ میں انجیر کی طرح دبایا نہیں جا سکتا۔ میرا تقرر نہایت دانائی سے کیا گیا ہے اور مجھے بڑے اہم فرائض انجام دینا ہے۔ امیر المومنین عبد الملک نے اپنے ترکش سے تیر نکالے اور ان سب کی لکڑیوں کو دانتوں سے کاٹا اور مجھے سب سے زیادہ مضبوط اور سخت پایا، اس لیے اس نے مجھے تمہاری طرف بھیجا ہے، کیونکہ عرصہ دراز سے دنگا فساد تمہارا شیوا ہو گیا ہے اور بغاوت تمہارا دستور اور عمل ہے۔ میں اس طرح تمہاری کھال ادھیڑ دوں گا جس طرح لکڑی سے چھال اتار دی جاتی ہے، اور اس طرح تمہیں قطع کر ڈالوں گا جس طرح خشک خاردار درخت کاٹا جاتا ہے، اور اس طرح تمہیں ماروں گا جس طرح اجنبی اونٹ کو پیٹا جاتا ہے۔
बाखुदा मैं जो वादा करता हूँ तो उसे वफा करता हूँ। जब मैं किसी काम करने का इरादा करता हूँ तो उसे पूरा करता हूँ। मुझसे डरो और कत्लो क़िताल से बचो। जिस हालत में तुम अब हो इससे अपने आप को निकालो। या तो तुम राह रास्त पर आ जाओ, वरना याद रखो कि मोहल्लब की फौज से जो लोग भाग कर आए हैं वो अगर आज से 3 दिन के अंदर खारिजियों के खिलाफ जंग करने के लिए मोहल्लब के लश्कर में जाकर शामिल ना हुए तो मैं उन्हें कत्ल कर डालूंगा और उनकी जायदाद को जब्त कर लूंगा।